अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बिलाखिर इमरान खान ने आज सबको नंगा कर दिया है। यकीन माने ये सिर्फ इमरान खान ही कर सकता था। और आज जो नाकाबिले तरदीद शवाहिद वो लेकर आए मीडिया के सामने, और उसके साथ साथ एक 37 सेकंड का क्लिप है जिसने पूरी सिचुएशन को आज वाजे करके रख दिया कि जो पीछे ग्रेट गेम है वो है क्या और अब आगे होने क्या वाला है। बहरहाल बात करते हैं कि इमरान खान ने, जैसे मैंने कहा, कि सबको नंगा कैसे किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना आपके लिए कि आज जो इमरान खान ने तकरीर की है, जो आज कौम से खिताब किया है, उसमें एक एक सबूत, एक एक शवाहिद उन्होंने सामने रखे कि ये सब किसका किया धरा है, और वो तमाम शवाहिद जो मेन स्ट्रीम मीडिया छुपा रहा था। इस वक्त तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाने की बात हो रही है, बिल्कुल हो रही है। तहरीक इंसाफ को तोड़ने की बात हो रही है। तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं को जो मेन स्ट्रीम में थे उनको पीछे धकेल दिया, और उसके ऊपर भी आगे चलकर बात करेंगे कि पार्टी क्या सोच रही है। लेकिन आज का खिताब बहुत इंपॉर्टेंट है। इस खिताब के साथ ही एक 37 सेकंड के क्लिप है, वो भी मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। लेकिन पहले बात करते हैं खान साहब ने जो आज इनके कानों से धुआं निकाला है, वो समझना बहुत जरूरी है कि 37 साल एक बंदे की, सॉरी 27 साल जिसकी एफर्ट हो, आपने मुंतशिर नहीं होना, जिसकी एफर्ट हो पीस के लिए, जिसकी एफर्ट पुरअमन सियासत के लिए हो, वो कैसे तशद्दुद कर सकता है, जिसके दौर में कभी गमला भी ना टूटा हो। तो बहरहाल आज हुआ ये कि उन्होंने ये बात वाजे कर दी है कि भाई, मैं इस वक्त पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर हूं, मेरे जलसों में खवातीन आती हैं, मैं तशद्दुद को अफोर्ड नहीं कर सकता, क्योंकि जो पार्टी इलेक्शन जीत रही होती है वो कभी भी तशद्दुद को अफोर्ड नहीं कर सकती। और तशद्दुद किसको सूट करता है? तशद्दुद इस वक्त भागने वाली इलेक्शन से, भागने वाली इस हुकूमत को करता है। फिर उन्होंने जो आज चीजें, जो वीडियोस सामने रखी हैं, उसमें उन्होंने कहा कि ये आग कहां से आई। जो एक शख्स जो कोर कमांडर हाउस के बाहर इश्तियाल दिला रहा होता है, वो कौन है? और सब लोग ट्विटर के ऊपर उसका पूछ रहे हैं, उसकी तस्वीरें चल रही हैं, और वो फिर जब तमाम लोगों को अंदर दाखिल करके खुद आराम से वहां से वो निकल जाता है, उसके ऊपर उन्होंने बहुत ज्यादा बात की कि ये जो आग लगाई थी, ये किसने लगाई थी, कौन लोग आग साथ लेकर गए थे, हमारा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है। और फिर ये भी आज उन्होंने बताया पहली दफा कि जिस इमारत को अंदर से जिसके शीशे टूटे हुए थे, वो वीडियोस आ गई हैं जिसमें ये वाजे तौर पे देखा जा सकता है कि मुजाहिरीन के अंदर जाने से पहले ही वो शीशे टूट चुके थे। और फिर ये जो नाके थे ये किधर चले गए, इसके ऊपर उन्होंने बहुत खुलकर बात की। रेडियो पाकिस्तान की इमारत को आग किसने लगाई? प्रोटेस्ट तो कहीं और हो रहा था, आग वहां पे किसने लगाई? और कोर कमांडर हाउस के बाहर जो शख्स है, उसका उन्होंने पता चला दिया ये कौन था। और आज खान साहब ने, नाजरीन, बिलाखिर वो बात कह दी है कि उनको बाहर जाने के लिए ऑफर्स दी जा रही हैं, उनको कहा जा रहा है कि आप मुल्क से बाहर चले जाएं। उन्होंने कहा जी कि मुझसे पूछा जाता है कि मैं पाकिस्तान के बाहर चला जाऊं तो मैं मरने को तरजीह दूंगा, मैं बाहर नहीं जाऊंगा, इसलिए कि बाहर मेरी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, बाहर मेरी कोई जायदाद नहीं है। फिर उन्होंने ये कहा कि मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, इस तबाही से हमने इस मुल्क को बचाना है, ये आपका भी पाकिस्तान है, ये उन तमाम फैसला साज कुव्वतों का भी पाकिस्तान है, और इसका नुकसान किसको हो रहा है? नुकसान मुल्क को हो रहा है। और नुकसान अगर मुल्क को होगा तो उन लोगों को होगा जो इस मुल्क के अंदर रहते हैं, जिन लोगों की जायदादें इस मुल्क से बाहर पड़ी हुई हैं, उनको इसका कोई नुकसान नहीं होगा। मुझे ये ऑफर दी गई, बाहर चला जाऊं, मैं मरने को तरजीह दूंगा, मैंने यहां रहना है, और मुल्क की तरक्की के लिए इस वक्त सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है, वो रास्ता सिर्फ इलेक्शन का है, और मैं ये सबको कह रहा हूं कि इलेक्शन करवाएं। अब बात करते हैं कि वो जरा 37 सेकंड का जो क्लिप है, नाजरीन, ये क्लिप जो है वो शरक पूरी साहब का है। और शरक पूरी साहब की हिस्ट्री आपको पता है, बहुत सब लोग उनको जानते हैं। शरक पूरी साहब ये कहते हैं जी कि मेरा खान साहब को मशवरा है कि अगर आप पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ की बका चाहते हैं तो पार्टी की आदत छोड़ दें, पार्टी शाह महमूद कुरैशी और असद उमर के हवाले करके, या आप उनको परवेज इलाही साहब के हवाले कर दें। इलामा जो मियाँ जलील शरक पूरी अभी रिसेंटली ये तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने थे, इनका जो ऑडियो है, वीडियो जो है वो मैं आपको सुनाता हूँ, आप खुद फैसला करें। फिर मैं आपको बताता हूँ कि अभी जो गेम है वो चल क्या रही है। आखिरी मशवरा मैं करना चाहता हूँ कि आप अगर चाहते हैं पाकिस्तान की बका, और अगर चाहते हैं तहरीक इंसाफ को अमली रोल इसका पॉजिटिव रहे, इसकी क्यादत छोड़ दें, सरपरस्ती फरमाएं, तहरीक इंसाफ की जो क्यादत है शाह महमूद कुरैशी की सपोर्ट करें, असद उमर साहब की सपोर्ट करें, और चौधरी परवेज इलाही साहब की सपोर्ट करें, और फ्यूचर में ये ऐलान कर दें जितना मैंने सोचा है, इसके अलावा मुझे कोई अच्छा ऑप्शन नजर नहीं आता, ना ही इनके अलावा को आपके इर्द गिर्द को अकलमंद सियाना बनता है। सब फारग आदमी है,
جن کو میں فارغ کہتا ہوں ایک چھوٹا ضلع لیول کا ہوں، ان کی کیا اوقات ہو؟ میں نے دیکھا ڈاکٹر یاسمین راشد کو قریب سے، میں نے دیکھا باقیوں کو، سب عقل سے فارغ ہیں. یہ 3 بندے آپ کے پاس جو کام کے بندے ہیں. اب جی بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تینوں بندے کام کے بندے ہیں. جو میں سمجھتا ہوں وہ آپ نہیں سمجھتے. پہلی بات ہے کہ یہ جو تجزیہ کر رہے ہیں، کیا یہ انفارمیشن کے اوپر کر رہے ہیں؟ کیا یہ تجزیہ کر رہے ہیں کسی کی کہی ہوئی بات کے اوپر کر رہے ہیں؟ جب یہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ ضلع لیول کے آدمی، تو پھر ان کو ایک پورے پاکستان کی لیول کی پارٹی کو اتنا بڑا مشورہ کہاں سے یہ دے رہے ہیں؟ ان کو ایسی یہ مشورہ کہاں سے سوجا؟ یہ اس وقت ایک گریٹ گیم ہے. اس گیم میں یہ ہے کہ عمران خان کو مائنس کر دیا جائے اور پارٹی شاہ محمود قریشی کو دے دی جائے، اسد عمر کو دے دی جائے اور چودھری پرویز الہی کو دے دی جائے. تو یہ تحریک انصاف کے زوال کی طرف پہلا قدم ہوگا اگر اس اپروچ کو سنا جائے گا. تو اس وقت جو اصل گیم ہے وہ گیم یہ ہے کہ جو یہ لوگ ہیں سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کے، یہ 3 مخصوص لوگ، ان میں سے کسی ایک کا جو ہے وہ قرہ فعال نکل جائے اور عمران خان کو مائنس کر دیا جائے. اب شرک پوری صاحب کی جو بات ہے، اس سے آپ کو پورا جو سیاسی منظر نامہ ہے، جو بیک ڈور اس وقت جو میٹنگز ہو رہی ہیں، جو چل رہا ہے، وہ کھل کر واضح ہو جاتا ہے کہ اصل جو گیم ہے وہ کیا اور اس کے پیچھے جو ہے وہ کون سے عوامل کار فرمائے. تو ایک فیصلہ لیا ہے اسی تناظر میں تحریک انصاف نے. اب جو لوگ اس وقت پارٹی کے اوپر جو برا وقت ہے اس کے اوپر خاموش ہیں، اپنا موقف نہیں دے رہے، بیٹھے ہوئے ہیں، ٹویٹس نہیں کر رہے، ٹی وی کے اوپر آ کر ڈیفینڈ نہیں کر رہے، تو یہ ایک اس وقت ڈسکشن چل رہی ہے کہ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، ان لوگوں کو چیک کیا جائے کہ اگر وہ مشکل وقت میں پارٹی کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے تو کیا پھر پارٹی کو چاہیے ان کو اپنے ساتھ رکھے یا نہ رکھے یا ان سے اظہار لا تعلقی کرے. یہ ایک اس وقت ان تمام لوگوں کے لیے میرے خیال میں بڑی بری خبر ہوگی. اور آج آخر پہ میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب نے جو آڈیو لیکس کے حوالے سے کمیشن بنا تھا اس کو اپاہج کر دیا. پریکٹیکلی تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ کمیشن اب کام کر سکے گا کیونکہ سوال ہی اتنے زیادہ کھڑے ہو گئے. لیکن اب جو عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے جی کہ جو 2017 کے کمیشن آف انکوائری ایکٹ کے سیکشن 3 کے تحت انکوائری کمیشن تشکیل دیا گیا ہے، لیکن میرا سوال اس سے پہلے یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ بتایا جائے کہ میں جب پرائم منسٹر تھا تو میرے آفس کی بھی آڈیوز لیک ہوتی تھی، اور پھر سپریم کورٹ کی جو ججز ہیں، سپریم کورٹ کی جو حاضر سروس ججز ہیں، ان کی آڈیوز اور ان کی نگرانی یہ کون کر رہے ہیں؟ اس کے پیچھے کیا مقاصد ہے؟ یہ کون کرنا چاہ رہے ہیں؟ اور کمیشن کو اس تحقیق کا بھی اختیار دیا جائے کہ عوام اور اعلیٰ حکومتی شخصیات کی ٹیلی فون پر کی جانے والی گفتگو کی ٹیپنگ اور ریکارڈنگ میں کون سے طاقتور اور نامعلوم عناصر ملوث ہے. یہ آئین کے آرٹیکل 14 کے تحت پرائیویسی کے حق کی سنگین خلاف ورزی ہے. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ قانون کی حکمرانی کے سائے میں پنپنے والی جمہوریتوں میں ریاست کی جانب سے شہریوں کی زندگیوں کے بعض پہلوؤں میں اپنی مرضی سے مداخلت کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے. جب بھی ریاست یوں غیر قانونی طور پر فرد پر پہرے بٹھاتی اس کی نگرانی کرتی ہے تو آرٹیکل 14 کے تحت اسے میسر پرائیویسی اور شخصی وقار کے حق پر زد پڑتی ہے. حال ہی میں خفیہ طور پر جاری لیک کی جانے والی بعض کالز ایسی تھی جو اصولاً وزیراعظم دفتر کی محفوظ ٹیلی فون لائن پر کی جانے والی گفتگو کے زمرے میں آتی ہیں. اب بہت بڑے سوالات اٹھنے شروع ہو گئے ہیں اس کمیشن کے اوپر. عمران خان نے تو جو اس کمیشن کی بالکل اصلیت آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ کیا اس کو یہ اختیار دیا جائے گا. آئی ڈونٹ تھنک. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.